औरंगजेब आलमगीर पर यह इल्ज़ाम आता है कि साहब उन्होंने मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाई। उन्होंने मस्जिद बनाई ही नहीं, मस्जिद ऑलरेडी वो पहले से मौजूद थी। ज्ञान वापी मस्जिद का मसला ये सिर्फ मुसलमानों का मसला नहीं है, तनहा मुसलमानों का मसला नहीं है, बल्कि मुल्क की जमहूरियत का मसला है। ये डेमोक्रेसी जो है उसका मसला है। हिंदुस्तान का जो संविधान है, सेकुलर संविधान है, उसका मसला है। जितनी भी मस्जिदें आपको मिलेंगी उनमें हौज का कल्चर था, और हौज का कल्चर था तो उसमें बीच में फव्वारे भी होते थे। अब वहाँ जो हौज है उस हौज में फव्वारे को साफ शिवलिंग बता दिया गया। अगर मजाक न समझें आप, कितना बड़ा शिवलिंग होता है, वो तो बहुत बड़ा फव्वारा है। अभी जो बड़ा अहम इशू जो हमारे मुल्क के अंदर चल रहा है वो ज्ञान वापी मस्जिद का है। ज्ञान वापी मस्जिद के ताल्लुक़ से बहुत सारी बातें तारीख़ में कही जाती हैं और बहुत से इल्ज़ामात और एतराज़ात और बहुत सी बेबुनियाद बातें तारीख़ में लिखी हुई हैं। उसी ज्ञान वापी मस्जिद के ताल्लुक़ से जो अभी इशू है पूरे मुल्क में गरमाया हुआ है, और हम समझते हैं कि ये इशू मजहबी नहीं है बल्कि ये इशू सियासी है। और क्योंकि इससे जो अभी मौजूदा इक़्तिदार में बैठे हुए लोग हैं उनको इस तरह की सियासत बहुत भाती है और उनके लिए साजगार होती है, इसीलिए वो इस तरह के मुद्दे गरमा गरमा कर अपनी सियासी रोटियां सेकते रहते हैं। बहुत दिनों से उनका ये शियार और उनका अपना ये तरीक़ेकार और स्ट्रैटेजी रही है। पहले बाबरी मस्जिद को मुद्दा बनाया और उसका जो हश्र हुआ, अदालत ये मान रही है कि वहाँ कोई मंदिर नहीं था, मंदिर तोड़कर मस्जिद नहीं बनाई गई, लेकिन इसके बावजूद भी फैसला जो आया वो यकीनन हिंदुस्तान का जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है उसकी पेशानी पर एक कलंक है। उस मुद्दे के बाद अब दूसरा मुद्दा काशी विश्वनाथ मस्जिद, ये काशी विश्वनाथ मंदिर, और उसके बाद उसी से मिली हुई जो ज्ञान वापी मस्जिद है। ज्ञान वापी के बारे में ये कहना कि साहब ये मंदिर था, विश्वनाथ मंदिर का हिस्सा था और मंदिर तोड़कर उसके बाद मस्जिद बनाई गई, ये गैर तारीखी हकीकत है। कभी भी मंदिर नहीं तोड़ा गया, वो मस्जिद थी। औरंगजेब आलमगीर पर यह इल्ज़ाम आता है कि साहब उन्होंने मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाई। उन्होंने मस्जिद बनाई ही नहीं, मस्जिद ऑलरेडी वो पहले से मौजूद थी। मस्जिद वो शर्क़ी दौर से शाहान शर्क़ी जो शिराज हिंद कहा जाता है, जौनपुर में जब रियासत थी, ये 13वीं शताब्दी में, औरंगजेब आलमगीर तो बहुत बाद के हैं, ये 17वीं शताब्दी के हैं। 13वीं और 14वीं शताब्दी में जब वहाँ शाहान शर्क़ी की हुकूमत थी तो उस ज़माने के काजी सदरुस्सुदूर नाम के हुए हैं जो इधर के गवर्नर थे, उन्होंने ये मस्जिद तामीर की थी और मंदिर तोड़कर मस्जिद नहीं बनाई। जी, ये काजी सदरुस्सुदूर, ये शाहान शर्क़ी की तरफ से इधर के गवर्नर थे बनारस की तरफ के, तो उन्होंने ये मस्जिद बनाई थी और खाली ज़मीन पर बनाई थी। उन लोगों को क्या मालूम था कि एक ऐसा दिन हिंदुस्तान में आएगा कि अगर मंदिर के बगल में मस्जिद होगी और मस्जिद के बगल में मंदिर होगा तो फिर उसकी बुनियाद पर रोटियां सेकी जाएंगी और दोनों भाइयों के दरमियान जो सदियों से इस मुल्क में प्रेम और मोहब्बत के साथ रहते आए हैं उनके दरमियान जहर बोकर उनको लड़ाया जाएगा। क्या मालूम था उनको? अगर हम समझते हैं उनको मालूम होता तो शायद न मंदिरों के बगल में मस्जिदें बनाई जाती और न मस्जिदों के बगल में मंदिर बनाए जाते। ये दुर्भाग्य है
یہ ہمارے ملک کا دربھاگیہ ہے، اور صرف مسلمانوں کا نہیں بلکہ سارے بھارت واسیوں کا کے لیے دربھاگیہ ہے کہ ابھی جو سیاست کے نام پر کھیل کھیلا جا رہا ہے، اس سے ہمارا ملک کمزور ہوگا، بکھرے گا، ٹوٹے گا، اور یہ انسان جو آپس میں مل جل کر رہنے کے لیے اور ملک کے وکاس کے لیے، ملک کی ترقی کے لیے ان کو بیٹھنا چاہیے، یہ آپس میں لڑیں گے تو ملک بکھرے گا۔ ابھی جو مدعے ہیں، مدعے یہ مندر اور مسجد کا مدعا نہیں ہے، ابھی جو 3 بنیادی مدعے ہیں ہمارے ملک کے، ملک جوجھ رہا ہے، تڑپ رہا ہے، کراہ رہا ہے، وہ مدعے سواستھ کا ہے، وہ مدعا روزگار کا ہے، اور وہ مدعا اور دوسری چیزوں کا ہے۔ یہ مدعے درکنار کر دیے گئے، ان مدعوں کے بارے میں چرچا ہی نہیں ہوتی۔ اور میرے میڈیا کے بھائیوں، میں کہنے دیجئے یہ بات کہ آپ ہی میں سے کچھ اچھے لوگ بھی ہیں اور آپ ہی میں سے ایسے لوگ بھی ہیں جو ان مدعوں کو بھی ایک طرح سے چھپا کر ان مدعوں کو سامنے لاتے ہیں جن مدعوں سے نہ تو ملک کی ترقی ممکن ہے اور نہ آپس میں بھائی چارہ اور ملک کی سالمیت کو فروغ مل سکتا ہے، اور ہندوستانیت کی جڑیں مضبوط ہو سکتی ہیں، اور آپس میں مل جل کر رہنے کا جو ایک کلچر تھا، ایک پریم کا ماحول تھا، وہ ماحول بالکل بکھر رہا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کو فروغ دیا جائے۔ ابھی یہ بتائیے کتنا بڑا مذاق ہے، مسجد میں حوض ہے، جتنی بھی قدیم مسجدیں آپ کو ملیں گی ہندوستان میں، آپ بھی دیکھیے، آپ کی دہلی کی جامع مسجد ہے، وہاں بیچ میں حوض ہے، پرانی جتنی بھی مسجدیں آپ کو ملیں گی ان میں حوض کا کلچر تھا، اور حوض کا کلچر تھا تو اس میں بیچ میں فوارے بھی ہوتے تھے۔ اب وہاں جو حوض ہے اس حوض میں فوارے کو صاحب شیولنگ بتا دیا گیا۔ اگر مذاق نہ سمجھیں آپ، کتنا بڑا شیولنگ ہوتا ہے، وہ تو بہت بڑا فوارہ ہے۔ شیولنگ کا کوئی سائز بھی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ ہم نے بھی شیولنگ دیکھے ہیں اپنے علاقے میں، مندروں میں وہ چھوٹا سا ہوتا ہے، وہ کتنا بڑا شیولنگ ہے۔ اور پھر وہ سوراخ کہاں سے آ گیا بھائی؟ شیولنگ کی جو تاریخ ہے وہ بغیر سوراخ کے، تو یہ سوراخ کہاں سے آ گیا؟ تو اس طرح کی جو باتیں ہیں، ان نیچرل اور ان ہسٹوریکل جو باتیں ہیں، وہ یقیناً ناقابل قبول ہیں، اور ابھی جو مدعے اچھالے جا رہے ہیں یہ ملک کی سالمیت کے لیے خطرہ ہے، ملک ہمارا تباہ ہوگا۔ اور پھر ابھی آپ دیکھ رہے ہیں ارتھ ویوستھا یہاں کی کتنی کمزور ہے۔ آر بی آئی کی رپورٹ ہے، آر بی آئی کی رپورٹ ہے کہ سن 35 تک یہ ملک اتنا کنگال ہو جائے گا، اتنا کنگال ہو جائے گا کہ کہیں ایشور نہ کرے، اللہ نہ کرے کہ کہیں اس کا وہ حشر ہو جو بھی ہمارے پڑوس میں شری لنکا کا ہو رہا ہے۔ لیکن اگر اسی طرح وہاں پر بھی نفرت کی راجنیت وہاں پر بھی یعنی خوب چلائی گئی، اس کا جو حشر ہو رہا ہے، کبھی بھی ظلم اور نفرت کا جو کاروبار ہے زیادہ دنوں تک چلتا نہیں ہے۔ نفرت کو شکست ہوتی ہے، ظلم ٹوٹتا ہے، ظلم بکھرتا ہے، اور پاپ کا گھڑا پھوٹتا ہے۔ کوئی ہمیشہ ہمیش کے لیے اس دنیا میں رہنے نہیں آیا ہے، کبھی بھی کسی کے ہاتھ میں لاٹھی اور اقتدار ہمیشہ نہیں رہا ہے۔ سکندر بھی بہت بڑی دنیا کا مالک تھا، کئی بر اعظموں کا مالک تھا، لیکن دنیا سے وہ بھی گیا۔ نہ جانے کتنے بڑے بڑے سکندر آئے، ابھی کے جو سکندر ہیں کیا وہ ہمیشہ رہیں گے؟ کیوں وہ یہ کاروبار نفرت کا کر کے ملک کو توڑ رہے ہیں اور ملک کی امن و شانتی کو بھنگ کر رہے ہیں؟ آل انڈیا امامز کونسل ابھی جو ایشو چل رہا ہے پرزور اس کی مذمت کرتی ہے۔ آل انڈیا امامز کونسل یہ اس کے خلاف ہے۔ ابھی کیا ہونا ہے، کھدائی اور یہ سروے جو چل رہا ہے، سروے میں کیا پا جائیں گے آپ؟ اور ابھی عدالتی فیصلہ اور یہ وہ دنیا بھر کی باتیں، اور اس کے بعد پہلے ہی ڈکلیئر کر دیا گیا تھا بے شیولنگ ہے۔ ابھی بہت کچھ مرحلے باقی ہیں لیکن شیولنگ ڈکلیئر کر دیا گیا۔ کیسے آپ نے بغیر کسی تحقیق کے اور بغیر کسی اس کے 2 ہی 3 دن میں آپ نے کمیٹی بنائی، کمیٹی بنا کے اس کے بعد یہ سب سارا مسئلہ
यानी तय कर लिया कि साहब ये है ये है ये है और ये था, ये सब तो ड्रामा है। एक ड्रामा, दुनिया का निज़ाम ड्रामे पे नहीं चलता। और कोई मुल्क और हिंदुस्तान जैसा मुल्क अगर ड्रामे की बुनियाद पर चलाया जाएगा तो हम नहीं समझते कि हमारा ये मुल्क महफूज रहेगा, ये मुल्क बिखर जाएगा। और ये इस कश्ती पर सवार जितने भी धर्म के लोग हैं, जितने भी धर्म के लोग हैं, हम समझते हैं कि कश्ती डूबेगी तो सारे धर्म के लोग डूबेंगे। हम सब की जिम्मेदारी है, तमाम धर्म के मानने वालों की जिम्मेदारी है। ये यानी ज्ञान वापी मस्जिद का मसला ये सिर्फ मुसलमानों का मसला नहीं है, तनहा मुसलमानों का मसला नहीं है, बल्कि मुल्क की जमहूरियत का मसला है। ये डेमोक्रेसी जो है उसका मसला है। हिंदुस्तान का जो संविधान है, सेकुलर संविधान है, उसका मसला है। ये तमाम चीज़ें अगर दरकिनार की जाएंगी तो अंजाम नज़रों के सामने है, वो हम सब देख रहे हैं। और अल्लाह न करे, ईश्वर न करे कि वो मरहला आए कि हम नुकसान से दो चार हों और हमको नुकसान भुगतना पड़े।